अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं सैयद शमशाद खादरी, डायरेक्टर TS TV1 और तंजीम आयम्बा का कौमी सदर आप तमाम से मुखातिब हूँ। आज मैं आपसे एक खुसूसी तौर पे ये बात कहना चाहूँगा कि हमने 77 साल जो है आज़ादी होने के बाद गुजार दिए। 78वें साल में हमने जो है कदम रखा है। मैं तमाम हिंदुस्तानियों को, भाइयों को, बहनों को, तमाम चीफ मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर और जितने भी जो है जमहूरियत पसंद साहब हैं, दिल की गहराइयों से उनको यूम आज़ादी की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मुझे उम्मीद है कि इस यूम आज़ादी को हम हंसी खुशी से मनाते हुए हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को जो है इस बात का सबूत देंगे कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई एक साथ रहते हुए हिंदुस्तान। सबसे पहले तो ये बात कहना चाहूँगा कि ये जो हमने आज़ादी हासिल की है, 200 साल अंग्रेज़ों की ग़ुलामी करने के बाद हमको ये आज़ादी मिली। इस आज़ादी का सहरा तमाम मुसलमान, सिख, ईसाई और ख़ुसूसी तौर पर मैं कहना चाहूँगा कि पंडित जवाहरलाल नेहरू, ख़ान अब्दुल गफ़ार ख़ान, अबुल कलाम आज़ाद, रफ़ी अहमद ख़िदवाई, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन और न जाने कितने ऐसे उलमा इकराम थे और कितने जो है हिंदू भाइयों ने भी, सिख भाइयों ने भी क्रिश्चियन, तमाम लोगों ने जो है इस आज़ादी को हासिल करने के लिए अपनी हज़ारों लोगों ने इसमें जानों की कुर्बानियाँ दी। तो हम ये चाहते हैं कि इस खुशी के मौके पर जिस तरीके से नरेंद्र मोदी साहब का नारा था कि सबका साथ सबका विकास, तो मैं ये ख़ास बात कहना चाहूँगा कि हम किसी पे क्रिटिसाइज़ करना नहीं चाहते। हमारी तनक़ीद बराए तनक़ीद नहीं, तनक़ीद बराए तामीर होती है, इस्लाह होती है। हम ये चाहते हैं कि जिस तरीके से आपके हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस बात का नारा दिया था कि सबका साथ सबका विकास होगा, तो मैं आज मिस्टर नरेंद्र मोदी से ये बात कहना चाहूँगा कि अब वक्त आ गया है कि 78वें यूम आज़ादी के मौके पर अब आपको ये शपथ लेना है कि लाल किले से खड़े होकर शपथ लेना है कि जो नारा आपने दिया है तो हिंदुस्तान के अवाम को उस नारे पे आप कायम रहते हुए तमाम, चाहे वह हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, सबकी फलाह बहबूद के लिए काम करने की जिम्मेदारी अब आपकी बनती है। मैं ख़ास तौर से ये बात कहना चाहूँगा कि जश्न आज़ादी के मौके पर अगर वाक़ई हमको जश्न आज़ादी मनाना है, जैसे खुशियाँ मनाना है, तो मिस्टर नरेंद्र मोदी और तमाम चीफ मिनिस्टरों से और तमाम जमहूरियत पसंद अहसाब से ये बात कहना चाहूँगा कि हिंदुस्तान की तरक्की में मुसलमानों ने भी उतना ही अपना जानों की कुर्बानियाँ दी, सिखों ने, ईसाइयों ने और हिंदू भाइयों ने भी अपने जानों की कुर्बानियाँ दी है, जिसमें खुसूसी तौर पर पंडित जवाहरलाल नेहरू और सबसे अहम चीज़ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने जिस तरीके से अपनी जो कुर्बानियाँ दी हैं, अबुल कलाम आज़ाद, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन और अशफाक़ुल्लाह खान, जिन्होंने सबसे पहले अपने आप को सूली पर चढ़ाया आज़ादी हासिल करने के लिए। तो मैं ये कहना चाहूँगा मिस्टर नरेंद्र मोदी, अब वक्त आ चुका है कि अब आप हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबकी फलाह बहबूद के लिए काम करने का आज आपको अहद करना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि सबका साथ सबका विकास की जब आपने बात कही है, बड़ा अच्छा नारा है, मगर ये नारे तक न रहे, इसके साथ साथ आपको अब अमली जामा पहनाते हुए इस बात का सबूत देना है कि आप एक जमहूरियत पसंद प्राइम मिनिस्टर हैं और तमाम तबक़ात जो हिंदुस्तान में रहते हैं उनकी तमाम की जो है तकलीफ़ात को दूर करने की जिम्मेदारी अब मिस्टर नरेंद्र मोदी पे है। और तमाम रियासतों को जितने भी चीफ मिनिस्टर हैं उनको भी मैं दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ यूम आज़ादी की, 78वें यूम आज़ादी की, क्योंकि ये आज़ादी का जश्न उस वक्त जो है खुशियों से भरा होगा जब बेरोज़गारी दूर होगी, महंगाई दूर होगी, मुसलमान, सिख, ईसाई जो मुसीबत ज़्यादा ज़िंदगी गुजार रहे हैं उनकी ज़िंदगियों में खुशियाँ अगर लाना है तो फिर ये तमाम जिम्मेदारी मिस्टर नरेंद्र मोदी पे जाती है, मिस्टर अमित शाह पे जाती है, तमाम चीफ मिनिस्टर जो हिंदुस्तान की रियासतों हैं उन पर भी ये जिम्मेदारी बनती है कि इस यूम जमहूरिया को जो है बेहतरीन अंदाज में पेश करना है, यहाँ खुशियाँ मनाना है। तो उसके लिए होना ये चाहिए कि बेरोज़गारी दूर हो, महंगाई दूर हो और जो भी लोग जिस किस्म की मुसीबतें उठा रहे हैं ना, और ख़ास तौर से जो नरेंद्र मोदी साहब ने, प्राइम मिनिस्टर ने जो वादा किया था कि 2 करोड़ मुलाजिमतें देंगे, महंगाई दूर करेंगे, 15 करोड़ जो है बैंकों खातों में आएंगे, खैर वो उस बातों में तो कुछ भी नहीं हुआ। मगर मैं ख़ास तौर से आज के इस यूम जमहूरिया के मुबारक मौके पर मिस्टर नरेंद्र मोदी से ये बात कहना चाहूँगा कि आपने जो बार बार मैं इस बात से दोहरा रहा हूँ, सबका साथ सबका विकास, ये आपकी अपनी जिम्मेदारी है कि इसको जुमला मत रहने दीजिए। इस आपने जो बात कही है, तमाम
چاہے وہ ہندو ہو، چاہے مسلمان ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے عیسائی ہو، چاہے یعنی غربت کی سطح سے جو لوگ زندگی گزار رہے ہیں، ان کی زندگیوں میں سدھار لائیے، تاکہ آج کا جو ہمارا 78واں یوم آزادی جو ہم منا رہے ہیں، خوشیوں اس میں اور خوشیاں دوبالا ہوں۔ میں خاص طور سے تمام جمہوریت پسند احزاب سے بھی یہ بات کہنا چاہوں گا کہ اب آئیے، آگے بڑھیے۔ جب تک ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی ایک جگہ ہو کے محبت اور خلوص سے عید اور ایک تہوار ایک ساتھ نہیں منائیں گے، ہندو مسلم اتحاد کا مظاہرہ نہیں کریں گے، گنگا جمنا تہذیب کا مظاہرہ نہیں کریں گے، تو ہندوستان کی ترقی ناممکن ہے۔ میل ملاپ میں، بھلائی میں، لڑائی جھگڑے، نفرت کے ماحول کو میں نریندر مودی سے، خاص طور سے پرائم منسٹر سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ آج کل جو مٹھی بھر عناصر جو نفرت کا ماحول جو پیدا کر رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اس نفرت کے ماحول کو محبت میں بدل دیجئے۔ جس طریقے سے نوجوان قائد مسٹر راہل گاندھی نے سارے ہندوستان کا دورہ کرتے ہوئے محبت کا جو پیغام دیا ہے، یقیناً اس میں وہ کامیاب بھی ہو گئے ہیں۔ میں نریندر مودی سے خاص طور سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ نفرت کے ماحول کو ختم کیجئے، محبت کے ماحول کو پیدا کیجئے، ہندو مسلم اتحاد کے لیے کام کیجئے، بے روزگاروں کو جو ہے نوکریاں دینے کے بارے میں کام کیجئے، مہنگائی کو دور کرنے کا کام کیجئے، تبھی ہم آزادی کا جشن ہنسی خوشی سے اور بڑے اچھے بڑے پیمانے پہ منا سکتے ہیں۔ میں پھر ایک مرتبہ مسٹر نریندر مودی سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ ابھی حال ہی میں جو آپ نے وقف کا جو بل پیش کیا ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ وقف کے بل کو فوری طور پر واپس لیا جائے۔ جب آپ سب کا ساتھ سب کے وکاس کی بات کرتے ہیں تو یہ 40 نکاتی پروگرام کا جو 1995 کا جو قانون ہے، جو دستور میں جو مراعات مسلمانوں کو دیے گئے ہیں، جو وقف کے جائیدادیں جو ایک مرتبہ جب وقف ہو جاتی ہیں تو تا قیامت وقف رہتی ہیں، یہ وقف جائیدادیں صرف اور صرف مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے جو مختص کی گئی تھی۔ جو بھی راجے، مہاراجے، بزرگان دین نے جو مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے جائیدادیں مختص کی تھی، ان جائیدادوں کا تحفظ کرنا ہے آپ کو۔ یہ نیا بل لا کے جو ہے مسلمانوں میں بے چینی پیدا کرنا نہیں ہے۔ میں مسٹر نریندر مودی سے اس بات کا پرزور مطالبہ کروں گا کہ فوری طور پر اس بل کو واپس لیا جائے، اور جو غیر قانونی طور پر جتنی بھی جائیدادوں کو ہڑپ کر لیا گیا ہے سارے ہندوستان میں، ان تمام جائیدادوں کو حاصل کرتے ہوئے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے آپ کام کریں گے۔ ان کا تمام خرچ جو ہے مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے لیے کریں گے، ان کی تعلیم کے لیے، ان کی پسماندگی دور کرنے کے لیے، نوجوانوں کو روزگار دینے کے لیے، خواتین کو روزگار دینے کے لیے، ان تمام چیزوں کا احاطہ اب آپ کو کرنا ہے، نہ کہ 40 نکاتی پروگرام پیش کر کے۔ اور ایک خاص بات کرنا چاہوں گا، گرودوارہ پربندھک کمیٹی ہو یا ہندو بھائیوں کا ٹرسٹ کا معاملہ ہو، اس میں کبھی کسی مسلمان کو آپ نے شامل نہیں کیا۔ اب آپ یہ جو ہے مسلمانوں میں تفرقہ پیدا کرنے کے لیے، آپس میں ایک دوسرے کو لڑانے کے لیے وقف بورڈ میں غیر مسلم احزاب کو لانے کا، یہ بات سمجھ میں نہیں آئی۔ میں نریندر مودی سے پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ فوری طور پر اس بل کو واپس لیا جائے، اور جس حد تک ممکن ہوتا ہے سب کا ساتھ سب کا وکاس کی جو آپ نے بات کی ہے، اب آپ کو سب کا ساتھ سب کا وکاس کرنا ہے، اور اس بات کا آپ کو ثبوت دینا ہے کہ آپ نے جو نعرہ سب کا ساتھ سب کا وکاس دیا ہے، خصوصی طور پر مسلمان جو پسماندگی کی زندگی گزار رہے ہیں، تعلیم میں پیچھے ہیں، غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں، ان کی زندگی کو سدھارنے کے لیے مسٹر نریندر مودی، پرائم منسٹر آف انڈیا، آپ سارے ہندوستان کے پرائم منسٹر آف انڈیا ہیں، نہ کہ ہندوؤں کے، نہ کہ سکھوں کے، تمام اقوام جتنے رہتے ہیں، ایس سی، ایس ٹی، بی سی، جتنے بھی لوگ ہیں، سب کی فلاح بہبود کا کام کرنے کا ذمہ داری آپ کے اوپر ہے۔ آج آپ کو یہ عہد کرنا ہوگا کہ آپ آج کے بعد سے جو بھی آپ کا جو نعرہ تھا سب کا ساتھ سب کا وکاس، اس کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہوئے تمام مسلمانوں کی، ہندوؤں کی، سکھوں کی، عیسائیوں کی، ان کی شکایت کو دور کریں گے، ان کی زندگیوں میں خوشیاں لانے کے لیے، ان کے فلاح بہبود کے لیے بہتر انداز میں کام کرتے ہیں۔ وہ آپ کو اس بات کا ثبوت دینا ہے کہ ایک بڑے جمہوری ملک کے آپ وزیر اعظم ہونے کے ناطے، یعنی 125 کروڑ سے زیادہ جو ہے یہاں کی عوام ہے جو پریشان حال زندگی گزار رہی ہے، آپ نے جو وعدے کیے تھے ان وعدوں کو پورا کرنے کی ذمہ داری اب آپ کے اوپر ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ تمام جمہوریت پسند احزاب سے بھی ان کو دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اگر واقعی ہم کو خوشیوں کو دوبالا کرنا ہے، خوشیوں کو زیادہ کرنا ہے، تو جو وعدے مرکزی ریاستی حکومت کی ہیں عوام کے ساتھ ان کی تکلیفوں دور کرنے کے لیے، اس پہ عمل پیرا ہوتے ہوئے تمام جو آپ نے وعدے کیے ہیں، الیکشن کے مینیفیسٹو میں ہو یا پارلیمنٹ کے الیکشن میں ہو یا اسمبلی کے الیکشن میں ہو، اس کو پورا کرنے کی جو ہے تمام چیف منسٹر کوشش کریں گے۔ خصوصی طور پہ میں تلنگانہ کے رہنے والا ہوں، مسٹر نریندر مودی سے، مسٹر ریونت ریڈی سے یہ بات کہنا چاہوں گا کہ جو وعدے آپ نے کیے ہیں، آپ نے مینیفیسٹو میں، چاہے مسلمانوں کی فلاح بہبود کا معاملہ ہو، ایس ٹی، بی سی اور پسماندہ طبقہ کے لوگوں کا جو معاملہ ہے، اس کو آپ جو ہے پورا کرتے ہوئے آپ ایک بہترین اچھے چیف منسٹر ہونے کا آپ جو ہے ثبوت پیش کریں گے۔ پھر ایک مرتبہ میں تمام
चीफ मिनिस्टरों से, मिस्टर नरेंद्र मोदी से उनको अब दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ। 77 साल तो हम गुजर चुके, 78वें साल में हम दाखिल हो चुके हैं। इस 78वें साल को जो है खुश असलूबी से तमाम तबकात की जो है खुशहाली के लिए आप काम करते हुए इस बात का सबूत देंगे कि एक बड़ी जमहूरियत के आप चीफ मिनिस्टर होने के नाते एक जो है सेकुलर ज़हनियत आप रखते हैं। और यकीनन मुझे उम्मीद है कि चीफ मिनिस्टर, अगर हमारी आवाज़ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी तक पहुंच रही है तो हमारी आवाज को सुनते हुए हमारी तजावीज आपके सामने रखे हैं। मानना या ना मानना ये आपकी अपनी जिम्मेदारी है, मगर हिंदू मुस्लिम में तफरका पैदा करना, चल मुट्ठी भर अनासर जिस तरीके से तफरका पैदा कर रहे हैं, जिस तरीके से जुल्म सितम हो रहा है मुसलमानों के ऊपर, उसको खत्म करते हुए आपको इस बात का सबूत देना है कि हिंदुस्तान को गंगा जमुना तहजीब का जो गहवारा है, सारी दुनिया में जो हिंदुस्तान गंगा जमुना तहजीब के लिए मशहूर है, उस गंगा तहजीब को परवान चलाने की जिम्मेदारी मिस्टर नरेंद्र मोदी की है और तमाम चीफ मिनिस्टर्स की है और तमाम जमहूरियत पर साहब की जिम्मेदारी है कि जमहूरियत को जो है ज्यादा से ज्यादा आगे बढ़ाया जाए, हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पैदा किया जाए, ताकि इत्तेहाद में जो है ताकत है, इत्तेहाद के जरिए ही हिंदुस्तान की तरक्की मुमकिन है। और जो बदनामी हिंदुस्तान की हो रही है हिंदू मुस्लिम लड़ाई की वजह से, उसको दूर करने के लिए अब नरेंद्र मोदी और तमाम जमहूरियत पसंद अहज़ाब की जिम्मेदारी बनती है कि मेल मिलाप इत्तेहाद के साथ काम करते हुए हिंदुस्तान की तरक्की में हम सब जो है काम करेंगे। मैं फिर एक मरतबा तमाम हिंदुस्तानियों को, भाइयों को, बहनों को और तमाम दुनिया में रहने वाले जितने भी हिंदुस्तानी हैं उनको 78वें यूम आज़ादी की मुबारकबाद पेश करते हैं। इस बात की उम्मीद रखता हूं कि मिस्टर नरेंद्र मोदी अब अपने आप को जो चेंज करते हुए हिंदुस्तान की तरक्की के लिए, तमाम अवाम की तरक्की के लिए काम करेंगे। खुदा हाफिज, जय हिंद।